पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत का फौरी, सख्त और मुअस्सर जवाब दिया। जंग बंदी की दरखास्त भारत ने की। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की RT अरेबिया से खुसूसी गुफ्तगू। कहा 6 और 7 मई की रात को भारतीय हमले के बाद हमारी फजाइया ने उनके 5 तैयारे मार गिराए। दुश्मन ने 9 और 10 मई की शब मजीद मिसाइल दागे। 10 मई की सुबह हमने जिम्मेदारी और एहतियात से सिर्फ उनके फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। कोई शहरी हमारा हदफ नहीं था। कौम और अफवाज पाकिस्तान भारत के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी हो गई। तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान ने कहा, भारत खित्ते और पाकिस्तान में दहशतगर्दी की सरपरस्ती कर रहा है। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का गुजरांवाला में मरकज़ मुस्तफ़ा का दौरा। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मरकज़ मुस्तफ़ा के सरपरस्त आला मौलाना मोहम्मद रजा साकिब मुस्तफ़ाई से मुलाकात। दीन इस्लाम की खिदमत में मरकज़ मुस्तफ़ा के मिसाली किरदार को सिराहा। मोहसिन नकवी ने कहा, कशीदा सूरत हाल में पाकिस्तानी कौम कुंदन बनकर निकली। ताकतवर दुश्मन को पाकिस्तानी कौम ने आईनी यकजहती से इबरतनाक शिकस्त दी। वजीर दाखिला ने मुख्तलिफ सेक्शन देखे, तलबा के मुस्बत किरदार की तारीफ की। मौलाना मोहम्मद रजा साकिब मुस्तफ़ाई ने मुल्क की सालमियत, इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ कराई। पाकिस्तान का आलमी सिफारती मुहिम शुरू करने का फैसला। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो वफ्द के हमरा यूरोप जाएंगे। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक, खुरम दस्तगीर, शेरी रहमान और हिना रब्बानी घर शामिल। फैसल सब्जवारी, तहमीना जंजुआ और जलील अब्बास जिलानी वफ्द का हिस्सा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का बिलावल भुट्टो से राब्ता। भारतीय प्रोपेगेंडे का तोड़ करने का टास्क दे दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी मुश्किल हालात में पाकिस्तान की खिदमत के लिए पुराज़्म। कहते हैं, आलमी सतह पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी बाइस फख्र है। पाकिस्तानी अफवाज ने चंद घंटों में दुश्मन को पसपा किया। वतन के सपूत सीसा पिलाई दीवार बने रहे। सदर ममलिकत आसिफ जरदारी का गुजरांवाला छावनी का दौरा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने खुश आमदीद कहा। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी भी सदर ममलिकत के हमरा थे। आसिफ जरदारी ने ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की कामयाबी पर मुबारकबाद दी। मार्का हक ऑपरेशन में अफवाज की पेशा वराना महारत को सराहा। शोहदा को खिराज अकीदत कुर्बानी को कौम का फख्र करार दिया। अल्लाह ने हमें इम्तिहान में सुरखरू किया। अफवाज ने भरपूर अज़्म से वतन का दिफा किया। नवाज शरीफ का अफवाज पाकिस्तान को खिराज तहसीन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नवाज शरीफ से जाती उम्रा में मुलाकात। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस और मुल्क की सलामती पर गुफ्तगू। नवाज शरीफ ने बुनियानुम मरसूस की कामयाबी पर मुबारकबाद दी। नवाज शरीफ से सेनेटर इरफान सिद्दीकी की भी मुलाकात। सदर नून लीग ने कहा, पार्लिमान ने अवाम की भरपूर तर्जुमानी की। इख्तलाफात भुलाकर यकजुबां होना खुश आइंद है। पाकिस्तानी मीडिया ने भारतीय झूठ को पूरी कुव्वत से बेनकाब किया। पाकिस्तान अमन का गहवारा है। पाकिस्तान की फतह दरअसल अमन की फतह है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की तलबा और असातिज़ा से खुसूसी निशस्त में गुफ्तगू। तलबा और असातिज़ा को दुश्मन के नापाक अज़ाइम से आगाह किया। कहा, नौजवानों की काविशें अहम हैं। DGISPR की मुतहद रहने की तलकीन। भारतीय जहाजों को हमारी फौज ने पतंगों की तरह काटा। भारत ने दोबारा जारहियत की तो पहले से ज्यादा मुअस्सर जवाब देंगे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की मोदी सरकार को वार्निंग। बोले, मोदी अब भी अपने जख्म चाट रहा है। भारत के 10 जहाज निशाने पर थे, अभी उधार बाकी है। भारत अब मगरबी सरहदों पर दरअंदाजी में मुलव्वस है। भारत BLA और TTP के जरिए लड़ रहा है। मार्का हक मुल्क की तारीख का सुनहरी बाब है। पाकिस्तान को नजरअंदाज नहीं कर सकते। पाकिस्तानी ज़हीन लोग हैं, हैरत अंगेज अशिया बनाते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी पाकिस्तानी कौम के मोतरफ निकले। डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के साथ तिजारत बढ़ाने की भी ख्वाहिश का इजहार कर दिया। कहा, पाकिस्तान और भारत एटमी जंग के करीब थे। अपने एहलकारों से कहा, फोन करो, तिजारत और मुलाकातें करने का कहो। तिजारत को अमन के लिए इस्तेमाल कर रहा हूं। पाक भारत सीज फायर पर मुझे बहुत ज्यादा सराहा गया। बरतानिया की पाक भारत जंग बंदी को मुस्तकिल बनाने की कोशिश। सीज फायर का तसलसल जारी रहना चाहिए। मजीद तनाज़ा किसी के मफाद में नहीं। पायदार सीज फायर के लिए काम कर रहे हैं। अमेरिका और खलीजी ममालिक भी शामिल हैं।
برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کی میڈیا سے گفتگو، کہا فریقین پر سندھ طاس معاہدے کی پاسداری کے لیے زور دیں گے۔ پاکستان دہشت گردی کے خلاف جنگ میں آہنی دیوار کی طرح کھڑا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی سے ملاقات کے دوران گفتگو، کہا برطانیہ سے تعلقات اور باہمی تعاون کو آگے بڑھانے کے خواہاں ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان منظم جرائم کی روک تھام میں تعاون کے اچھے نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ محسن نقوی نے اپ اسکیل پروگرام کے تحت خصوصی تعاون پر برطانوی حکومت کے اقدام کو سراہا۔ لاہور میں کینال روڈ کے اطراف الیکٹرک ٹرین چلے گی۔ یلو لائن ٹرین ٹرانزٹ منصوبے کی فیزیبلٹی سٹڈی مکمل۔ منصوبہ 24 کلومیٹر محیط ہوگا۔ 60 سے 80 ارب روپے خرچ ہوں گے۔ منصوبہ جناح بس ٹرمینل سے ہربنس پورہ تک مکمل ہوگا۔ منصوبے کی تکمیل کے لیے جون 2026 کی ڈیڈ لائن مقرر۔ 18 ماڈرن سمارٹ اسٹیشن ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے منظوری دے دی۔ بھارت ایک اور مشکل میں پڑ گیا۔ روہنگیا مسلمانوں سے انسانیت سلوک پر اقوام متحدہ نے جواب طلب کر لیا۔ نئی دہلی سے درجنوں روہنگیا پناہ گزینوں کو آنکھوں پر پٹی باندھ کر میانمار کے جزیرے لے جایا گیا۔ میانمار میں انسانی حقوق کے خصوصی نمائندے ٹام اینڈ ریوز کے مطابق روہنگیا پناہ گزینوں کو سمندر میں پھینکا گیا۔ ٹرمپ امن کا کہتے ہیں، دھمکی بھی دیتے ہیں۔ ہم ٹرمپ کی کس بات کا یقین کریں؟ ایرانی صدر مسعود پزیکشیان نے امریکی صدر کے رویے پر سوال اٹھا دیا۔ کہتے ہیں ہم جنگ نہیں چاہتے، امریکہ کے ساتھ جوہری مذاکرات جاری رکھیں گے، لیکن دھمکیوں سے خوفزدہ نہیں۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی دہشت گردی وحشیانہ بمباری سے 150 فلسطینی شہید، 450 سے زائد زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج نے خان یونس، دیر البلح، رفح سمیت متعدد مقامات پر فضائی حملے کیے۔ قطر کی ثالثی میں حماس اور اسرائیل حکام میں غزہ جنگ بندی پر مذاکرات جاری۔ عرب لیگ اور سعودی عرب نے فلسطینیوں کی غزہ سے جبری منتقلی کو مسترد کر دیا۔ فلسطین پر صہیونی قبضے کے 77 سال، سینٹرل لندن میں اسرائیلی قابض فوج کے خلاف بڑا مارچ۔ فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ اسرائیل کے خلاف نعرے بازی، شرکاء نے مطالبہ کیا کہ اسرائیل فلسطینیوں کی نسل کشی فوری بند کرے۔ مغرب روس یوکرین کے ساتھ غزہ میں بھی فوری جنگ بندی کرائے۔ امریکہ نے 10 لاکھ فلسطینیوں کی لیبیا منتقلی کا منصوبہ بنا لیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکہ نے فلسطینیوں کی آباد کاری پر لیبیا کی قیادت سے تبادلہ خیال کیا ہے۔ بدلے میں ایک دہائی قبل منجمد کیے گئے لیبیا کے اربوں ڈالر بحال ہوں گے۔ دوسری طرف فرانسیسی صدر ایمینوئل میکرون نے کہا کہ غزہ میں انسانی بحران ناقابل قبول ہے۔ جلد نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ سے بات کریں گے۔ مارکہ حق میں پاک افواج کی بے مثال کامیابی۔ آئی ایس پی آر کی جانب سے پاک فوج کے کامیاب آپریشن پر لہو گرما دینے والا نیا ملی نغمہ ریلیز کر دیا گیا۔ عراق کے دارالحکومت بغداد میں عرب لیگ کے اہم اجلاس، فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی، اسرائیلی جارحیت کے خاتمے کے لیے اجتماعی موقف اپنانے پر اتفاق۔ سعودی وزیر عادل الجبیر نے کہا فلسطینی عوام کی جبری بے دخلی کی انسانیت سوز اقدام کو مسترد کرتے ہیں۔ اسرائیل کی جانب سے انسانی حقوق کی خلاف ورزی اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی توہین ہے۔ اجلاس میں عرب ممالک کا غزہ میں تباہ شدہ انفراسٹرکچر کی بحالی پر زور، رکن ممالک کا عالمی برادری سے غزہ کی تعمیر نو کے لیے مالی امداد فراہم کرنے کا مطالبہ، فلسطین میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا۔